अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस वीडियो में मैं आपसे अल्लाह की मोहब्बत के बारे में बात करना चाहती हूँ कि वो हमसे कितनी मोहब्बत करता है, वो हमें अपने कितनी करीब रखता है। हम उसे भुला बैठे होते हैं लेकिन वो हमें कभी नहीं भुलाता। उसकी ये मोहब्बत ही तो है। हम बहुत से गुनाह करते हैं लेकिन फिर भी वो हम पर रहम करम बरसाता रहता है। वो हमसे दुनिया की आसाइशें नहीं छीनता। हाँ, कभी कभी वो आजमाने के लिए छीनता है, कभी कभी वो हमारी भलाई के लिए छीनता है, लेकिन गुनाहों के बावजूद मुसलसल हम उसे भुला बैठे होते हैं। हम उसे कभी याद नहीं करते, हालांकि वो हमें हर वक्त याद रखता है। उसकी निगाह हम पर हमेशा रहती है, उसकी रहमत हम पर मेहरबान रहती है, लेकिन हम उसे नहीं याद करते। हम उसकी याद को, उसकी पुकार को अनसुना कर देते हैं, इग्नोर करते हैं उसकी मोहब्बत को। उसकी मोहब्बत ही सबसे प्यारी मोहब्बत है। उसकी मोहब्बत में ही सुकून है, उसकी याद में ही सुकून है। इंसान कितनी भी आसाइशों में ज़िंदगी जी ले, उसके पास बैंक बैलेंस, पैसा, गाड़ी, औलाद सब कुछ हो सकता है, अगर वो अल्लाह को याद नहीं करता तो यकीन जानो उसकी ज़िंदगी में सुकून नहीं हो सकता। वो दुनिया की रंगीनियों में खो चुका होता है। और कभी कभी हालात ऐसे हो जाते हैं, कोई नामुमकिन ख्वाहिश ऐसी होती है जो हमें अल्लाह के करीब ले जाती है, और वो भी अल्लाह को अपने बंदे की मोहब्बत की याद आती है कि वो अपने बंदे को परेशानियां देकर अपने करीब करना चाहता है। और बहुत से बंदे ऐसे होते हैं, परेशानियां आती हैं, आजमाइशें आती हैं, लेकिन फिर भी वो अल्लाह के करीब नहीं जाते। वो भुला बैठे होते हैं, वो भूल जाते हैं कि अल्लाह हमें याद कर रहा है, हमें पुकार रहा है, लेकिन फिर भी वो नहीं जाते। लेकिन बहुत से लोग चले जाते हैं तो उनकी खुश नसीब भी होती है, और वो अल्लाह की तरफ जाते हैं, अल्लाह को याद करने लगते हैं, नमाज़ों की पाबंदी करने लगते हैं। फिर उन्हें नमाज़ों में सुकून मिलने लगता है। उन्हें ऐसा लगने लगता है कि दुनिया ने उनका साथ छोड़ दिया, लेकिन एक रब है जो उनका साथ नहीं छोड़ता। और धीरे धीरे अल्लाह अपने बंदे को करीब कर लेता है, और इंसान को महसूस ही नहीं होता कि वो अल्लाह की मोहब्बत में किस तरह गिरफ्तार हो जाता है। वो दुनिया की रंगीनियाँ छोड़कर, सबकी मोहब्बतें छोड़कर अल्लाह की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। अल्लाह की मोहब्बत इतनी प्यारी होती है, इतना सुकून देने वाली होती है कि वो सुकून उसकी ज़िंदगी बदल देता है। उसकी ज़िंदगी में अगर परेशानियाँ भी होती हैं तो उसे डर नहीं लगता, उसे खौफ नहीं आता, उसे यकीन होता है कि मेरा रब है ना, वो संभाल लेगा, क्योंकि वो 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करता है। जब किसी बच्चे के माँ बाप होते हैं ना तो उन्हें डर नहीं महसूस होता। वो सोचते हैं कि हमारे माँ बाप है ना, लेकिन माँ बाप नहीं होते हैं ना तो महसूस होता है कि अब क्या होगा। तो सोचो, जिस बंदे के साथ अल्लाह की मोहब्बत हो, अल्लाह हो, तो उसे डरने की क्या ज़रूरत है। अल्लाह है ना सब संभालने वाला। बस हमें तो सिर्फ अल्लाह को याद करना है, उसकी कही हुई बातों को फॉलो करना है कि अल्लाह को क्या पसंद है, क्या नापसंद है। और जब हम अल्लाह के करीब जाने की कोशिश करते हैं तो अल्लाह अपनी ओर ज़्यादा करीब कर लेता है। हम महसूस ही नहीं कर पाते किस तरह हम गुनाहों की दलदल में फंस जाते हैं, अल्लाह को भुला बैठते हैं, लेकिन अल्लाह नहीं भूलता। अल्लाह अपने बंदे को इतनी मोहब्बत से अपने करीब करता है कि वो अंदाज़ा ही नहीं लगा पाता। वो धीरे धीरे अल्लाह के इतनी करीब होता है कि वो नमाज़ें पढ़ता है, उसका दिल नमाज़ों में लगने लगता है, तस्बीहात पढ़ने लगता है, उसको अल्लाह पे यकीन होने लगता है। अल्लाह उसकी ज़ुबान पर इस्तग़फ़ार जारी कर देता है, वो तौबा करने लगता है, वो माफ़ी मांगने लगता है, उसे सुकून मिलने लगता है। वो दरूद शरीफ तक पहुँच जाता है, यहाँ तक कि वो तहज्जुद तक भी पहुँच जाता है। ये अल्लाह की तौफ़ीक है, ये अल्लाह की मोहब्बत है। हमने देखा होगा हमारे आसपास हर इंसान तो ऐसा नहीं करता। नमाज़ें तो बहुत से लोग पढ़ते हैं, हर कोई तहज्जुद तक तो नहीं पहुँचता, हर कोई इस्तग़फ़ार तो नहीं पढ़ता, हर इंसान तो दरूद शरीफ तक तो नहीं पहुँचता। ये अल्लाह की तौफ़ीक होती है, ये अल्लाह की ख़ास मोहब्बत होती है जो अपने ख़ास बंदों तक ही पहुँचती है। बस बंदे महसूस ही नहीं कर पाते। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, जिन्हें भी ये तौफ़ीक मिले तो उसे छोड़ना नहीं चाहिए। अगर इस्तग़फ़ार आपको कहीं से पढ़ने की तौफ़ीक मिली है तो उसको पढ़ो। अगर कोई आपसे कह रहा है, कहीं से कोई सुन रहे हो कि इस्तग़फ़ार पढ़ो, तो आपको पढ़ना चाहिए। दुरूद शरीफ पढ़ कर देखो, मौजिज़े होते हैं, क्योंकि ये अल्लाह के मौजिज़े हैं। दुनिया में आपने बहुत से मौजिज़े देखे होंगे, लेकिन ये जीता जागता मौजिज़ा होता है। यूट्यूब पर आने वाली वीडियो आपने देखी होंगी, तहज्जुद, इस्तग़फ़ार, दरूद शरीफ, सूरह बकरा, ये ऐसे ही तो नहीं होता। आपको शायद लगता होगा कि ये सब ऐसे ही करते हैं, दरूद शरीफ की बात करते हैं कि ये पढ़ो, ऐसा करो, नामुमकिन मुमकिन हो जाएगा।
استغفار پڑھو، ناممکن ممکن ہو جائے گا، تہجد میں مانگو، خالی ہاتھ نہیں لوٹائے جاؤ گے۔ تو یہ سچی ہے، یہ حقیقت ہے، یہ خاص بندوں کو محسوس ہوتا ہے، انہوں نے محسوس کیا ہوتا ہے، یہ ان کی خوشی ہوتی ہے جو وہ اپنے دوستوں، اپنے بھائی بہنوں سے بیان کرنا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی اس تک پہنچیں، اس تہجد تک پہنچے یا درود شریف تک پہنچے یا استغفار کا وظیفہ کریں اور اپنی ناممکن دعاؤں کو پورا کر کے دیکھیں، کیونکہ اللہ نے ان کی دعاؤں کو سنا ہوتا ہے، انہیں اس کے معجزے دکھائے ہوتے ہیں، ان کا سکون انہوں نے محسوس کیا ہوتا ہے۔ خود سوچ کے دیکھو، انسان ایسے ہی تو نہیں کہتا، انسان کوئی کہیں رہتا ہے، کوئی کسی کنٹری میں ہے، کوئی کسی اسٹیٹ میں ہے، الگ الگ تجربے آتے ہیں، الگ الگ معجزے ہوتے ہیں سب کی زندگی میں، تو یہ اللہ ہی تو کرتا ہے نا، اللہ کی تو محبت ہے کہ تہجد، استغفار، درود شریف پڑھنے سے معجزے ہو جاتے ہیں۔ تو آپ بھی تو کر کے دیکھو نا، کسی ناممکن دعا کے لیے استغفار کرو، سچے دل سے دعا کر کے دیکھو، اتنا استغفار پڑھو چلتے پھرتے، پھر دیکھو معجزہ ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے اللہ بھی تمہیں اس ویڈیو کے ذریعے توفیق دینا چاہتا ہو۔ تم کیوں نہیں پڑھتے؟ تم کیوں درود شریف نہیں پڑھتے؟ کیوں تم تہجد تک نہیں جاتے؟ تم جاؤ گے دھیرے دھیرے، ایک قدم تو بڑھا کر دیکھو، چاہے استغفار کا ہی قدم ہو، پہلا قدم استغفار کا بڑھاؤ، توبہ کرو دل سے، اپنے گناہوں سے باز آ جاؤ، جو بھی گناہ کرتے ہو دن بھر میں اسے لکھ کر رکھو، دماغ میں نوٹ کرو کہ میں نے کیا کیا گناہ کیا، کس کی غیبت کی، کس کی برائی کی، کس کے ساتھ گناہ کیا، ساری چیزوں کو سوچو، اللہ سے معافی مانگو، پھر دیکھنا دھیرے دھیرے اللہ اپنے قریب کر لے گا۔ علم کو بڑھانے کی کوشش کرو، اللہ کے کلام کو جاننے کی کوشش کرو، پھر پتہ چلے گا کہ یہ خاص ویڈیو جو بنی ہوتی ہیں یوٹیوب پر وہ ایسے ہی نہیں ہوتی، یہ ایک معجزے ہوتے ہیں، ہر انسان کی زندگی میں نہیں ہوتے لیکن کچھ خاص بندوں کی زندگی میں ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ انہیں وہ معجزے دکھاتا ہے۔ تہجد ہر کوئی نہیں پڑھتا، اپنی نیند کو ختم کر کے آدھی رات کو کوئی نہیں اٹھتا، یہ ایک ایسی محبت ہوتی ہے اللہ کی کہ اس سے زیادہ پیاری کوئی محبت ہی نہیں ہوتی، کیونکہ اللہ کی محبت سب سے پیاری اور پاک ہوتی ہے، اور اللہ کی محبت ہی ہوتی ہے کہ آدھی رات کو ہم تہجد پڑھنے اٹھ جاتے ہیں۔ ہر کوئی تو نہیں اٹھتا نا، تو یہ اللہ کا خاص کرم ہوتا ہے اپنے خاص بندے پر، تو آپ بھی خاص بن سکتے ہیں۔ آپ کوشش تو کرو ایک قدم بڑھانے کی، اگر آپ کی کوئی ناممکن دعا ہے جو پوری نہیں ہو رہی تو استغفار کا وظیفہ کر کے دیکھو، دل سے کرو، معافی مانگو، دعا کرو، نہیں ہوتا تو درود شریف پڑھو، اس سے بھی نہیں ہوتا تو تہجد پڑھو، اللہ سے باتیں کرو۔ 5 وقت کی پابندی تو ضروری ہے، وہ تو سب سے پہلے، وہ فرض ہے، وہ تو کرنی ہی کرنی ہے، اس کے ساتھ یہ ساری چیزیں کر کر کے دیکھو، ہو سکتا ہے کسی چیز سے معجزہ ہوگا آپ کی زندگی میں بھی، آپ کو بھی اللہ قریب کرنا چاہتا ہے، بس آپ سن نہیں رہے ہو، آپ ناممکن دعا کے پیچھے پڑے ہو، اس ناممکن دعا کے ذریعے ہی آپ اس کے قریب ہو جاؤ گے، کیونکہ وہ پکار رہا ہے، اس کی پکار کو اگنور مت کرو۔ ناممکن دعا اس لیے ہی تمہاری زندگی میں آئی ہے کہ تم اسے یاد کرو، اس کی محبت کو یاد کرو، استغفار جاری کر دو آج سے اپنی زبان پہ، دن بھر چلتے پھرتے یا سکون کے ساتھ تسبیحات پڑھو، چاہے کم پڑھو، میں یہ نہیں کہتی بہت زیادہ کوانٹٹی میں پڑھو، کوالٹی اچھی ہونی چاہیے، بہت دل سے اللہ کو یاد کر کے، بیٹھ کے، محسوس کر کے کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اس طرح استغفار کرو، پھر دیکھنا زندگی بدل جائے گی، دھیرے دھیرے بدلے گی، ایک دم نہیں، لیکن ہر معجزے تک پہنچو گے، پھر درود شریف تک بھی پہنچ جاؤ گے، تہجد تک بھی اللہ لے کر جائے گا، اپنی لاڈلی عبادت تک لے کر جائے گا، پھر کبھی نہ کبھی آپ کو سورہ بقرہ کی بھی توفیق وہ دے دے گا، کیونکہ یہ میں نے محسوس کیا ہے۔ میں پہلے یہی سوچتی تھی لیکن دھیرے دھیرے میرے پاس بھی یہ ساری چیزیں پہنچ گئیں، اس کی محبت میں نے بھی محسوس کی ہے، بہت گناہ گار ہوں، خطا کار ہوں، لیکن اس کے معجزے میں نے محسوس کیے ہیں، تو آپ بھی محسوس کر سکتے ہو۔ استغفار پڑھنے کی کوشش کرو، ضرور معجزے ہوں گے، سکون بھی ملے گا، بہت سی پریشانیاں ہو سکتی ہیں لیکن سکون بہت ہوگا۔ دنیا کی بھیڑ، دنیا کی تعریفیں، دنیا کی محبتیں سب بیکار، سب بکواس ہے، سب نے ساتھ چھوڑ دیا ہے، لیکن اللہ کی محبت کبھی ساتھ نہیں چھوڑتی، اس کی محبت بے حساب ہے، جس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا، اس کی محبت میں سکون ہے، اس کی یاد میں سکون ہے، اسے یاد کرو، یہ دنیا کی بھیڑ خود بخود گم ہو جائے گی، تمہاری قریب چل کر آئے گی، یہ بھیڑ جو گم ہو چکی ہے، جو تمہیں ٹھکرا رہی ہے، جو تکلیف دے رہی ہے، ساری تکلیفیں ختم ہو جائیں گی، ہر ناممکن دعا پوری ہو جائے گی، صرف قدم بڑھاؤ، کسی بھی طریقے سے درود شریف سے ہی سٹارٹ کرو، جو آسان لگے، بس سب سے پہلا تو استغفار ہی ہے، کیونکہ اپنے گناہوں کی توبہ بہت ضروری ہے، توبہ کرو گے تو پھر درود شریف کا بھی وظیفہ ملے گا، ہر چیز کی توفیق دھیرے دھیرے مل جائے گی، تو ایک قدم بڑھا کر دیکھو، ہر ناممکن دعا بھی پوری ہوگی، سکون بھی ملے گا، عزت بھی ملے گی، اور ہر خواہش پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اب میں اس ویڈیو کو ختم کرتی ہوں،
اللہ حافظ۔